मैंने नजरे लीजी रहने लगी और उसके बाद से फिर मैंने गलत नजर न डाली। कितने बड़े माहिर नफसी याद थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे ज्यादा और कोई होगा? कितना आए माज इतने जबल जबल, तुम जा रहे हो यमन के गवर्नर बनाकर भेज रहा हूँ, बताओ लोगों को कैसे समझाओगे? अल्लाह के नबी पहले तो कलमे की तरफ बुलाऊंगा, फिर आपने कहा जब तक कलमा पढ़ लें ईमान में आए तो फिर उनको नमाज का हुक्म देना, और नमाज के आदि हो जाए तो फिर उनको ज़कात के बारे में बताना, जब ज़कात भी अदा करने लगे तो रोजे के बारे में बताना, और जब रोजे के लिए रखने लगे तब उनको हज के बारे में बताना। पांचों चीजें एक बार बता देना, पैसे बता दो बह जाएंगे और रोज समझे की कोई नहीं आया। एक एक करके बताना, ये माहिर किस तरीके से कहा, कौन सी बात मौका माल के मुताबिक होगी, उस तरीके से सुलह हुदैबिया का वो मुआहदा जो आपने तय किया और शरायत उनके कबूल कर लिए आपकी पुरंदेशी को साबित करते हैं। उन्होंने कहा था मेरा आदमी आपके पास आएगा आपको वापस करना पड़ेगा, और आपका आदमी मेरे पास आएगा मैं वापस नहीं करूंगा। आपने कहा ठीक है मुझे ये शर्त मंजूर है। देखिए कितने पुरंदेश थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहा आज तो नहीं आइंदा आप आइए, हज की इजाजत होगी, 3 दिन से ज्यादा हम आपको नहीं रोकेंगे, 3 दिन से ज्यादा आपको भी नहीं रुकना। हाँ ठीक है ये भी मंजूर है, तलाक मियां में होगी बात नहीं लटका जा सकते, ये भी मंजूर है, सारे शरायत उनके मंजूर कर लिए। जबकि ये बिल्कुल दबकर पूरे देश की अलामत नहीं सौंप दिया है। डॉक्टर एमएस की बात तो लिखते कि वो आप नियंत्रित होगा, यानी ये चीज मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बता दी है कि वो माहिरे नफसियात है। एक और चीज सुन लीजिए, वो शुरू ज्ञानी होगा, शुरू ज्ञानी मानी वो ये शुरू ज्ञानी सुनकर गैब जानने वाला, शुरू सुनना और ज्ञानी जानने वाला, यानी गैब की बातें सुनकर जानने वाला होगा, यानी जब तक जिब्राइल नहीं बताएंगे तब तक उसको नहीं मालूम होगा। एक हिंदू किताब भी नबी आकर को आलम है तसव्वुर नहीं कर रही है तो मुसलमान होकर तसव्वुर कर रहे हो, चिल्लू बरमारी में डूब मरने का मकाम आ रहा है। मेरे भाइयों शुरू ज्ञानी होगा यानी सुनकर गैब को जानने वाला होगा, वो बड़ा पराक्रमी होगा, पराक्रमी मानी बहादुर, अल्लाह के रसूल से बढ़कर कोई बहादुर, 24,000 का लश्कर एक तरफ और ये चाहे 3,000 जैसे भी 1,800 वो लोग निकल गए जो इस मुआहदे में यहूदी नसारा के साथ, यहूदी नसारा इस मुआहदे में थे। आए अल्लाह के नबी आप पर कोई हमला करेगा तो हम आपके साथ रहेंगे, और हम पर कोई हमला करता तो आप लोग हमारा साथ देंगे, इस मुआहदे में रह रहे थे। लेकिन 24,000 का लश्कर देखा यहूदियों सारे के सारे उलट गए, वहीं चले गए। अल्लाह के नबी ने यहाँ 1,200 देखे, वहां 24,000 और सारे 25,000 का लश्कर देखा। हाँ सहाबा ने कहा कि तुम में से भी किसी को जाना हो तो चला जाए, तुम में से भी किसी को पढ़ना हो तो पढ़ जाए। एक ने हिम्मत आली कहा एक बात बताइए, अगर हम सब यहाँ से पलट गए और आप अकेले रह गए तो आप क्या करेंगे? अल्लाह के रसूल का जवाब सुनो, इससे बड़ा बहादुर कौन होगा? आपने कहा काबे के रब की कसम तुम सब चले जाओ मुझे अकेला छोड़ दो, जमीन देखेगी आसमान देखेगा, मैं 27,000 से अकेले तने तना लगा हूं। कहा इतना बहादुर था हमारी उसकी कौन बात रात में किसी ने शोर किया, सारे लोग घर में घुस गए, अल्लाह के रसूल हजरत ने तरह का घोड़ा खोले और कूद गए, भागे दौड़ते हुए तब तो भगा वापस आए, देख हजरत अनस आ रहे पीछे पीछे, आपने कहा जाओ सो जाओ, कहा कौन था? कहा दुश्मन ने बस्ती पे हमला किया, तुम सब सो जाओ, मैं सबको अकेले बताकर चला आया। ये बहादुरी थी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और इसको हमारे एमएस के वास्तव तस्लीम कर रहे हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की नई चीज भी मौजूद थी जो बहादुरी भी कहते हैं। यहाँ बहादुरी थी, रामचंद्र जी रावण की बहन को दिखा था मुकाबला न कर सके, कहने लगी मैं आपके साथ शादी करना, एक अपनी दूसरी नहीं हूँ, मेरे छोटे भाई लक्ष्मण से कर लो, लक्ष्मण के पास ले जा। हनुमान बोलते हुए गए, राम ने कह दिया क्या कहा, तेरे पास आए तो उसकी नाक काट ले। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वो अल्पभाषी होगा, अल्पभाषी कम बोलने वाला ये रसूल की सिफत थी। आप जुमला भी बहुत बड़ी छोटा सा जुमला बोलते थे लेकिन बड़ा हसी बड़ी जुमला बोलते थे, देखा नहीं था वो कुछ मुनाफिक यहूदी आए और आते ही एकदम कूद गए, और
السلام عليك يا رسول الله. عربي نا السلام تمہارا موت کے وقت کیا رہا عمر اے نبی موت ہوا اللہ کے رسول نے فرمایا وعلیکم کتنا چھوٹا سا جملہ وعلیکم تم پر السلام نہ سلام کا سلام کا وعلیکم تم پر حضرت عائشہ نے ضرور کہہ دیا تھا وعلیکم السلام یا یہود بنانا تم اللہ اے یہودیو تم پر نہ ہو تو اللہ کی لعنت عائشہ اللہ کے رسول آپ نے سنا نہیں انہوں نے کیا تھا انہوں نے کہا السلام علیکم آپ پر موت ہو آپ نے کہا عائشہ تم نے سنا نہیں میں نے کیا کہا وعلیکم تم پر تم نے یہ جملہ کیوں کہا یا یہود ولعنت اللہ یہ کہہ کر تم نے زیادہ نہیں کی جاؤ بات سنا ایسا منصف بھی کہا دیتا اپنے سامنے آنے والے یہودیوں کا جملہ سن کر کے اپنی بیوی سے کہہ رہے چاہو معافی کہاں ملے گا ایسا جملہ کہاں ملے گا ایسا نبی اور ایسا پیغمبر وہ المعاشی ہوگا کم بولنے والا ہوگا بلکہ کم بولنے والا ہی نہیں تھا اس نے اپنی امت کو بھی یہی تعلیم دی کفا نہیں کہا تھا اپنی اوپر اس کو روکو کم بولو اس کو روکو زیادہ تر لوگ جہنم میں تو گئے وہ اسی زبان کی وجہ سے یہی تعلیم دی تھی آپ نے بلکہ رمضان کے مہینے میں اعتکاف بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ آپ کی دنیا کے تمام لوگوں سے کٹ کر 10 دن کے لیے آخری اشرے میں اعتکاف کر کے زیادہ سے زیادہ عبادت اللہ کی کرے اور کم بولنے کا عادی ہو جائے اور عادت بھی کم بولنے کی ڈال دے یہ اعتکاف کسی مقصد کے تحت میں رکھا گیا ہے اور یہ بہت سے مقاصد ہے اس کے میرے پیارے ساتھیوں یہ ٹریننگ کی وجہ سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الفاشی کی تھی اور سنیے وہ دانی دانی خراب کرنے والا آج ہم جیسے مولویوں کی طرح ہم مولویوں کی مثال دیتے ہیں آپ کو چھوڑ رہے ہیں آپ کو چھوڑ رہے ہیں مولوی صاحب بڑے بچارے کسی نے کہہ دیا تھا کہ زکات اور خیرات کی فضیلت بیان کی تو ان کی بیوی بھی جلسہ سننے آئی تھی بھرا کر انہوں نے جیسے کان کے لیے میں نکالی اور ہاتھ نکالا اور دے دیا اب بی بی سے شور سے کہنے لگی چلو کہ ہمارا ہارا اور میں نے اس کو بنا دو کیا تیرے پاس تمہارا بولے گا وہ تو میں نے زکات خیرات کی فضیلت سن کے پہلے جلسے میں نہیں دیکھ کم بخت تعالی نے کہا ارے وہ تیرے لیے نہیں تھا وہ تو دوسروں کے لیے نظر تھا وہ ایسا نہیں تھا وہ ایک کنجوز بڑا اچھی چوز تھا ایک پیسہ نہیں دیتا تھا ایک فقیر اس کے دروازے پہ پہنچا کہنے لگا کچھ تو دے دے ایک گائے دے دے تیرے پاس 40 کا ہٹ نماز کیا یہ کنجوس نہیں وہ رسول دانی ہوگا دانی خیرات کرنے والا تکیے کے نیچے 3 درہم عائشہ یہ کیا ہے آپ کی ماں جتنا کے رسول کہاں آئیں گے کہاں آ جائیں گے آپ کی کسی بھی وقت اس دنیا سے جا سکتے ہیں آپ کی حالت ایسی ہے کہاں آ جائیں گے عائشہ ان پر اتنا بھروسہ کر رہی ہو اور جو سب کچھ دینے والا ہو اس پر کوئی بھروسہ نہیں اگر میرا انتقال ہو گیا اور یہ 3 درہم یہی رہ گئے قیامت کے دن میں اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گا کیا منہ دکھاؤں گا وہ بھی حضرت عائشہ فرماتی ہیں کبھی کبھی مال غنیمت آتا تھا غنیمت کا مال آتا تھا اللہ کے نبی مسجد میں بیٹھ کر غنیمت تقسیم کرتے تھے میں اوپر سے ایک تاج سے چھانک کر دیتی تھی اور اس دن امید لگ